अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वर्षा और आप सबका स्वागत है हमारी चैनल में। तो अब हम एक वीडियो पे रिएक्ट करेंगे। वीडियो का नाम है अल्लाह किसको हिदायत नहीं देता। ठीक है, तो ये है बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का। तो आइए देखते हैं। दुनिया में अगर किसी बादशाह को कोई बदमाश आके धमकी लगाए और उसे कहे कि मैं तेरे बंदे चुक लेना है, मैं तेरे बंदे उठा लूंगा, तेरे बंदे अगवा कर लूंगा सारे, तो दुनिया का बादशाह क्या कहता है? मैं तकना ऐसी दी तैसी तेरी तेरी जुर्रत। यही कहता ना, क्योंकि वो ये ख्याल करता है कि मेरी बादशाही स्टेक पे लग रही है कि मेरे बंदे उठाएगा, वो ये समझता है। लेकिन अल्लाह के केस में ऐसा नहीं हुआ। जो कायनात का बादशाह, जब शैतान ने धमकी लगाई ना इंसान के हवाले से कि या अल्लाह मैं तेरे सारे बंदे अगवा कर लूंगा, चंद एक लोग ही तेरे साथ होंगे, और अल्लाह ताला सूरह सबा में कह रहा है कि उसने अपनी बात पूरी भी कर दिखाई है। तो इसके मुकाबले पे अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मैं तकना किस तरह तू कर रहा है, ऐसी दी तैसी तेरी, नहीं, क्योंकि अल्लाह तो बेपरवाह है। उसने अपने नबी भेजे हैं, किताबें भेजी हैं, और क्या करे वो? सही बात। इससे बड़ा क्या काम करे? किताबें भेज दी, पैगंबर भेज दिए, हक का हक होना, बातिल का बातिल होना बता दिया। ला इकराह फिद्दीन, दीन कबूल करने के मामले में किसी पे जबर नहीं। अतबय्यन रुश्दु मिनल गय, बेशक हदायत बुराई से अलग हो चुकी है। इन्ना हदैनाहु सबील, हमने रास्ता दिखा दिया है। इम्मा शाकिरun व इम्मा कफूरा, चाहे तो शुक्र गुजारी की रविश इख्तियार करो, खाना शुक्री की, लेकिन आखिरत में नहीं छोड़ूंगा जिसने ना शुक्री की। ये ज़हन में रखना। लेकिन हदायत भी सबको प्लेट में रख के नहीं दूंगा। वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो लोग कोशिश करेंगे उन्हीं के लिए हक के रास्ते खोलूंगा। जो कोशिश नहीं करेगा दरिया के किनारे भी प्यासा मर जाएगा। जिस तरह से मुसलमान मर रहे हैं इस वक्त, कुरान घरों में पढ़ा हुआ है, लेकिन वो पढ़ा हुआ नहीं है, पढ़ा ही हुआ है। और किधर गोरे जो है वो मरने से पहले ना कुरान तर्जुमे से पढ़ रहे हैं, उनको हिदायत मिल रही है। ये आपके सामने है मेरे भाइयों। अल्लाह का तो कोई रिश्तेदार नहीं है, जो कोशिश करेगा उसको हिदायत मिलेगी। मैंने साड़ी को रिश्तेदारी है अल्लाह, यहूदियों का भी यही अकीदा था ना। इसीलिए सूरह बकरा के जो 9 रुकू है वो पूरा यहूदियों के ऊपर मुकदमा है। और 7 यूनिवर्सल ट्रूथ आया है कि तुमसे भी पहले एक लाडली उम्मत थी, 3 किताबें उसमें आई, सैकड़ों पैगंबर आए, उसके बावजूद जब उन्होंने रुगर्दानी की, उठा के अल्लाह ने परे मारा। दुरिबत अलैहिम ज़िल्ला वल मस्कना, आज तक जिल्लत और मस्कनत उनके ऊपर मुसल्लम। तुम क्या शय हो? लेकिन हम फिर भी कहते रहते हैं अल्लाह जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है। असल में हम ये कह रहे होते हैं या अल्लाह असी को नहीं सीधा होना, सीधी जी गल है, ऐन जी सानू कबूल कर ले। यही है ना, तो और क्या मतलब है इसका? मैं कहता हूँ अगर दुनिया में मॉरल लॉज एक्टिव होते फौरन उसी वक्त सर के ऊपर जूती पड़ती कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हो और करतूत नहीं अपने देखते। तो दुनिया के बादशाह तो कहते हैं मैं तकना के साथ तो चुकना है मेरे बंदे, तेरी ऐसी दी तैसी। लेकिन अल्लाह ताला क्या हमारा क़ाल फल हक, अल्लाह फरमाता है ये है सच्चाई, वल हक़्क़ा अक़ूल, और मैं कहता ही सच्ची बात हूँ। याद रखिए लअमला अन्न जहन्नम मिनका व मिम्मन तबिअका मिनहुम अजमईन, जो कोई भी फिर शैतान तेरी पैरवी करेगा ना मेरे बंदों में से, तो मैंने किसी बंदे की गारंटी नहीं ली हुई, मैं उसको और से तेरे तुझे और तेरे सारे फॉलोअर्स को दोज़ख में डाल दूंगा, दोज़ख को भर दूंगा तुझसे और तेरे फॉलोअर से। यानी मैं अपने किसी बंदे की कोई गारंटी नहीं लेता, मेरा काम है सिर्फ हक बात पहुंचाना। पैगंबरों को भी ये कहा गया वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अब जानबूझ के जो गुमराह होगा तो अल्लाह फरमाता है तुझे भी और तेरे फॉलोअर्स को उठा के दोज़ख में फेंकेंगे। और कुरान हकीम की सख्त तरीन आयत में अक्सर कोट करता हूँ, सूरतुल अराफ आयत नंबर 179, वलक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरम मिनल जिन्नि वल इंस, और बेशक हमने कसरत के साथ जिन और इंसान पैदा ही दोज़ख के लिए किए। कितने खतरनाक। लेकिन इसके आगे अल्फाज अल्लाह को फनाटिक नहीं है, नाउज़ुबिल्लाह। अल्लाह फरमाता है हमने उनको दिल दिए थे, अकल दी थी सोचते नहीं, कान दिए थे सुनते नहीं, आंखें दी थी देखते नहीं। यानी इन इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करके हक बात हासिल करने की कोशिश नहीं करते। उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, ये चौपायों की मानंद है, बल्कि इनसे भी गए गुजरे हैं जो लाई लग बने हुए हैं। कान आंख अकल को यूज करके हक बात और बातिल में तमीज नहीं करते हैं, तो ये दोज़ख के लिए पैदा हुए हैं।
ہاں اور ہمیں نظر بھی آ رہا ہے اکثریت واقعی دوزخ کے لیے پیدا ہوئی بھی ہے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. قل ما اسألکم علیہ من اجر، اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے میں جو اتنی باتیں کھول کھول کے بیان کر رہا ہوں اس کے عوض تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا. آج کے دور میں جب ہم نبی علیہ السلام کی دعوت پیش کریں گے تو ہم کہیں گے کہ دیکھو تمہیں کھول کھول کے صحیح باتیں بتا رہے ہیں، کوئی چندہ بک نہیں بنائی ہوئی ہے بھائی، کوئی قربانی کی مال نہیں جمع کر رہے، کھول کے مفت تمہیں یہ ساری سچائی بتا رہے ہیں. وما انا من المتکلفین، اور اے نبی علیہ السلام آپ فرما دیجئے میں تکلف بھی کرنے والا نہیں ہوں. ہائے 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 ہائے، دنیا کا پورا ڈھکوسلا جو ہے نا مذہبی اپروچ میں وہ چل نہیں تکلف کے اوپر رہا ہے. کیا تکلف ہے کہ علماء جو ہیں وہ اپنی آڈینس کو کھول کے بات بتانے نہیں جاتے، وہ تکلف کر جاتے ہیں. انہیں جی دیکھو نا ڈائریکٹ نہیں گل کر دیجیے. اور نبی علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے کہ آپ فرمائے کہ میں ہی ڈائریکٹ گل کرنے والا جائے پاوے کسی کو بری لگے. وما انا من المتکلفین، میں کوئی تکلف نہیں کرنے والا. کنو کڈ لو گل اے کچھ ہونا جے تواڈے نال. یہ اتنے سخت الفاظ ہیں کہ میں کوئی تکلف نہیں کر رہا. کیا مطلب کہ اللہ نے کسی کی کوئی گارنٹی نہیں لئی. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ شیطان میرے جن بندوں کو اغوا کرے گا میں نے کوئی گارنٹی نہیں لی ہوئی، میں انہوں نے بھی چھوڑ دیا گا دوزخ. ایسی دی تیسی تہاڈی کسی پلے کی نہ رہنا، کوئی تکلف نہیں ہے. نبی علیہ السلام کھل ڈول کے ان کو بات کرتے ہیں. اب جو قرآن پڑھے گا تو اس کو یہ میٹھی میٹھی تقریریں جو لوگوں کی جعلی ہیں، اوروں کی کہانیاں، بزرگوں کی کہانیاں، جانوروں کی کہانیاں، ٹھیک ہے جی، تو ایک کہانیاں انہوں نے پھر وہ پتہ لگے قرآن پڑھو اللہ دے بندے کو پتہ لگے. صحیح بخاری میں حدیث ہے نبی علیہ السلام ایک چوراہے سے گزر رہے تھے، کچھ صحابہ کرام آپس میں ہنسی مذاق کر رہے تھے. آپ نے ان کے ہنسنے کی آواز سنی. یہ بخاری شریف ہے، یہ سٹوری شریف نہیں ہے. اچھا آپ کھڑے ہو گئے اور آپ نے فرمایا اللہ کی قسم جو کچھ میں جانتا ہوں نا اگر تم جانتے ہوتے تو تم زیادہ رویا کرتے کم ہنسا کرتے. ہاں کیا آخرت میں کتنی سختی ہونے والی. لیکن ٹی وی کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر ایسے وائزین کے کلپ دیکھو نا جی، اے بھی تے ہے کتنا سونا بولتے ہیں ماشاءاللہ. لگتا ہے ہونی جنرل پہنچ لگا، پتہ لگ جائے گا اتنی بھی جنرل لبنی ہے تو. اور مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ انسان سویا ہوا ہے جیسے ہی مرے گا جاگ جائے گا. اوہ یہ کیا ہو گیا، یہ وہ ہو جانی ہے. لیکن اس ٹائم وہ کا کوئی فائدہ نہیں. وہ میرا مسئلہ نمبر 196 آپ سن لیں. کاش میں دنیا میں واپس جا سکتا. اس وقت انسان کہے گا یا اللہ مجھے دنیا میں دوبارہ واپس بھیج دے، میں پہلا جا کے سوشل میڈیا تو ہے ویڈیو ڈیلیٹ کروں گا. ایڈی میٹھی میٹھی ویڈیوز میں جھوٹیاں سٹوریاں. اور نبی علیہ السلام سے زیادہ کوئی خوش اخلاق نہیں ہے. اگر یہ اخلاقیات اس چیز کا نام ہو کہ آپ نے لوگوں کو جھوٹی سٹوریاں سنانی ہیں، ان کو لپیٹ لپاٹ کے جو ہے وہ پردے میں رکھ کے باتیں کرنی ہے، کھول کے بات نہیں بتانی. نبی علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے آپ فرما دیجئے میں کوئی چندہ نہیں تم سے وصول کرتا اور نہ میں کوئی تکلف کرنے والا ہوں. میں نے بالکل کھل ڈل کے بات کر دی ہے. اللہ نے کسی کی کوئی گارنٹی نہیں اٹھائی ہوئی. جو پیروی کرے گا اس کے احکامات کی اس کو جنت ملے گی، اور جو شیطان کے ہتھے چڑھے گا اللہ نے کوئی نہیں کہنا کہ میرے بندے نہیں چھاڑ دے، نہیں جائے دوزخ میں جانا. ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ قرآن تو نہیں ہے مگر نصیحت تمام جہان والوں کے لیے. اس قرآن کے ذریعے میں ڈر سنا رہا ہوں. فذکر بالقرآن من یخاف وعید، نبی علیہ السلام قرآن کے ذریعے تبلیغ کر دیجئے، ڈر سنا دیجئے جو بھی اللہ کی دھمکی سے ڈرتا ہے. وَلَا تَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، ان قریب مرنے کے بعد کچھ عرصے کے بعد تمہیں خود ہی پتہ چل جائے گا جو کچھ میں کہہ رہا تھا یہ کچھ ہو جائے گا. وہی جو میں نے کہا نا کہ مر کے انسان کو پتہ چل جائے گا سب کچھ. وہ کہتے ہیں جی وہ کون نہیں جی، آگے جا کے پتہ لگ جائے گا کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. میں کہتا آگے جا کے پتہ نہیں لگا، لگ پتہ جائے گا. پتہ لگ رہا ہے کرتے چلو ٹھیک ہے، لگ پتہ جائے گا. اور یہاں پہ بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ آگے جا کے لگ پتہ جائے گا. یہ پنجابی میں یہی ترجمہ ہو رہا ہے اس کا. آگے جا کے لگ پتہ جائے گا کہ میں یہ کھول ڈول کی بات کر رہا ہوں یہ بات اسی طریقے سے ہے. وَلَا تَعْلَمُنَّ، اور ان قریب ضرور تم جان لو گے، نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، یہ جو خبریں میں تمہیں بیان کر رہا ہوں ان قریب کہ یہ پوری ہو جائیں گی. لیکن اس کے وقت کچھ بھی نہیں ہونا. انسان نے چیخنا ہے اللہ مجھے دنیا میں دوبارہ بھیج دے، میں نیک اعمال کروں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا. مسئلہ 196 میرا ضرور دیکھیں. یہ شاید سے آدھا ہی ویڈیو ہے، ہمیں یہ پورا ویڈیو مل جائے گا نا تو ہم دیکھ سکتے ہیں. اور بٹ جس طرح انہوں نے کہا نا کہ لائک
अगर हमारी लाइफ में भी कुछ प्रॉब्लम हो या कोई करे तो हम बोल देते ना, अरे ऐसी की तरह हाँ। ऐसी, तो वो वही बोल रहे कि अल्लाह ने तो क्या बुक्स दी है, हाँ, फिर उनके पैगंबर्स ले पैगंबर तो भेजे यस उनका, वो बोलते हैं ना कि हिदायत तो करने के लिए, मगर क्या है ना कि अच्छी अच्छी वो बातें हम सुनते, उससे अच्छा है हम वो कुछ, चीज करे, हाँ कुछ करे, कुछ अच्छा करे, करे। मतलब और होता है ना कि हाँ, सुन के भी हमको कुछ करना चाहिए, ऐसे करना नहीं कि चाहिए। सुनते जाओ हम्म, सुनते जाओ सुनते जाओ, अगर सुनते गए तो तुमने कुछ किया नहीं तो किया मतलब ही नहीं है, हाँ। लाइक तो कोई अल्लाह बेनिफिट वही है बोलते हैं नहीं। ना कि तुम अगर काफिरों की बात सुनोगे, मानोगे और उनके रास्ते पे चलोगे तो तुमको दो जगह मिलने वाला है। मिलने वाला है, हाँ, राइट राइट, जन्नत तो मिलने वाली नहीं मिलेगी है। नहीं, क्योंकि वो बोल रहे हैं ना, मैं हाँ, बुक्स दी है, फिर पैगंबर से दे- सब कुछ है, फिर भी तुम गलत रास्ते जा रहे हो तो फिर तो वही मिलने वाला है। वाह, अच्छा लगा। बहुत ही अभी अच्छा था। पूरा वीडियो तो नहीं है, ये इतना ही वीडियो हम्म, हमको मिला। गाइस अगर आप लोग को पता हो तो प्लीज लिंक कमेंट कर देना। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय बाय। बाय।